अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों, बहनों और बेटियों, आज मैं आपकी खिदमत में अल्लामा इकबाल साहब के वो मुबारक अशआर पेश करना चाहता हूँ जो कि उन्होंने पंजाबी मुसलमान के नाम से लिखे हैं। आइए पहले अशआर सुनते हैं और उसके बाद इसकी तशरीह। अल्लामा साहब फरमाते हैं कि मज़हब में बहुत ताज़ा पसंद इसकी तबीयत, कर ले कहीं मंजिल तो गुज़रता है बहुत जल्द, तहक़ीक़ की बाजी हो तो शरकत नहीं करता, हो खेल मुरीदी का तो हरता है बहुत जल्द, तावील का फंदा कोई सयाद लगा दे, ये शाख नशीमन से उतरता है बहुत जल्द। मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों, अल्लामा इकबाल साहब मुसलमानों की यानी पंजाबी मुसलमानों की खसलत बताते हुए फरमाते हैं कि मज़हब में बहुत ताज़ा पसंद इसकी तबीयत, कर ले कहीं मंजिल तो गुज़रता है बहुत जल्द। कि पंजाब के जो मुसलमान हैं इनमें मज़हब के मामले में कोई मुस्तकिल मिजाजी की सिफत मौजूद नहीं है। ये किसी भी अक़ीदे पर आज अगर कायम है तो कल यानी आने वाले कल में कोई भी अक़ीदा सामने आ जाए, भले वो झूठा अक़ीदा हो, बातिल अक़ीदा हो, लेकिन इनके सामने आ जाए तो ये आज के अक़ीदे को छोड़ जाते हैं और अगला अक़ीदा कबूल कर लेते हैं। इनमें ठहराव नहीं है, जमूद नहीं है। भले ये पहले इनका जो अक़ीदा वो सही क्यों न हो, ये सही अक़ीदे को छोड़ देते हैं और गलत अक़ीदा अपना लेते हैं। सबूत के तौर पर माजी बईद में पंजाब में एक फितने ने सर उठाया और वो फितना था सिखों का। गुरु नानक ने इस फितने का आगाज़ किया और पंजाब के मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद ने उस फितने को सीने से लगाया। और ताज्जुब की बात यह है कि पंजाब से बाहर किसी भी मुसलमान कौम ने उस फितने की हौसला अफजाई नहीं की। कोई एक मुसलमान वो उस फितने का शिकार नहीं हुआ सिवाय पंजाब के मुसलमानों के। और इसी तरह माजी करीब में घोरों के ज़माने में एक और फितने ने पंजाब से सर उठाया और एक बदबख्त ने जिसका नाम गुलाम अहमद कादियानी था, उसने झूठी नबूवत का दावा किया और पंजाब के मुसलमानों ने, गैर मुस्लिमों ने नहीं, मुसलमानों ने भरपूर साथ दे दिया, उस अक़ीदे को कबूल किया और उस बदबख्त को और झूठे और कज़्ज़ाब को नबी माना। और अब तक एक बहुत बड़ी तादाद, एक बहुत बड़ी कसरत वो गुलाम अहमद कादियानी को नबी तस्वुर करते हैं। इनमें मुस्तकिल मिजाजी की कोई सिफत नहीं है, वो सिर्फ़ और सिर्फ मज़हब के मामले में। कर ले कहीं मंजिल तो गुज़रता है बहुत जल्द का मकसद ये है कि ये जिद्दत पसंद है। कोई भी नया अक़ीदा सामने आता हो तो ये कबूल कर लेते हैं, अपनी जगह पर ये ठहरते नहीं, ये नहीं ठहरते। उसके बाद अल्लामा साहब फरमाते हैं कि तहक़ीक़ की बाजी हो तो शरकत नहीं करता, हो खेल मुरीदी का तो हरता है बहुत जल्द। एक और बड़ी ख़राबी क्या है, मुरीदी का जो खेल है वो पंजाब में बहुत गर्म है। ये धंधा पंजाब में बहुत चल रहा है और मुरीदी के खेल में ये पीर की तहक़ीक़ नहीं करते पंजाब के मुसलमान। बस कोई भी गठिया आदमी अपने आप को कहे कि मैं पीर हूँ और मैंने पैगम्बर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा और ज़ाहिर में भी देखा, अपनी आंखों से भी देखा, ज़ियारत की, तो सारे के सारे उसके मोतक़िद बन जाते हैं। और ये बदबख्त जो पिरान होते हैं वो इन्हें कहा करते हैं कि तुम्हें अमल करने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हें जन्नत लेकर जाऊंगा। ये इससे धोखा खा जाते हैं। जितने भी पीर हैं भाई, उनकी हौसला अफजाई जो हो रही है वो सिर्फ पंजाब में। आप देख लीजिए
KPK میں یعنی ہمارے پختونوں میں یا دوسری قوموں میں مسلمان قوموں میں اس طرح کی بدعت بالکل نہیں ہے۔ تحقیق لوگ کرتے ہیں کہ بھائی جس پیر کی میں بیعت کرنے لگا ہوں تو کیا یہ اس قابل ہے کہ میں اس کے ہاتھ بیعت کر لوں، میں اس کا معتقد بن جاؤں۔ ان کی جتنی بھی پیر ہوا کرتے ہیں سب شریعت کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور قرآن اور سنت سے بالکل ناآشنا ہوتے ہیں، کلمہ تک نہیں آتا ان کو، نماز اور قرآن تو دور کی بات ہے، کلمہ نہیں آتا ان کو، لیکن پنجاب کے مسلمان ان سے دھوکہ کھا جاتے ہیں اور انہیں پیر مان لیتے ہیں۔ تو اس معاملے میں یہ بہت جلدی ہار جاتے ہیں کیونکہ تحقیق نہیں کرتے۔ اور میرے بھائیوں، علامہ اقبال صاحب ہمیں یہ فرماتے ہیں کہ بھائی جب ہم کسی کو ہاتھ دینے لگتے ہیں کہ بھائی میں آپ کے پیچھے چلتا رہوں گا تو اس کی تحقیق کر لو، کیا یہ سنت کا اتباع کر رہا ہے یا نہیں، کیا یہ احکام خداوندی کی اطاعت کر رہا ہے یا نہیں، گمراہ تو نہیں ہے۔ جتنی بھی پیر ہیں سب کے سب گمراہ ہیں، وہ سیاسی پیر ہوں یا وہ مذہبی پیر ہوں، بس ایک جھوٹا نعرہ لگا لیتے ہیں اور ہمارے پنجاب کے لوگ ان کے سامنے ہار جاتے ہیں، شکست مان لیتے ہیں۔ یہ ان میں دوسری خرابی ہے۔ اور اس کے بعد علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ تعویل کا پھندا کوئی صیاد لگا دے، یہ شاخ نشیمن سے اترتا ہے بہت جلد۔ جیسے درخت میں گھونسلہ ہوتا ہے اور ٹہنی پر گھونسلے میں پرندہ اور شکاری صیاد کہا جاتا ہے شکاری کو، وہ صیاد اور شکاری زمین پر دام پھندا لگائے اور پھندے کے نیچے دانے ڈال دے، اسی غرض سے کہ یہ جو پرندہ ہے یہ اپنی جگہ چھوڑ کر دانے کھانے کے لیے یہاں آ جائے اور اس دام میں پھنس جائے۔ تو اسی طرح مذہب کی جتنے بھی کاروباری لوگ ہیں، جتنے بھی جھوٹے لوگ ہیں، علامہ صاحب نے ان سے کہہ دیا کہ بھائی یہ انتہائی ان کا پکڑنا انتہائی آسان ہے پنجابی مسلمانوں کا، کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی مشقت ضروری نہیں ہے، بس ان کو پھندا لگا دے اور یہ اپنے عقیدے کو یا اپنے جو شاخ نشیمن ہے یعنی جس مذہب پر بھی یہ تھے اور جس عقیدے پر یہ ہیں، یہ انہیں چھوڑ کر آ جائیں گے اور آپ کے پھندے میں اور آپ کے دام میں پھنس جائیں گے۔ میرے محترم دوستوں بھائیوں، یہ جو اشعار علامہ اقبال صاحب نے تحریر فرمائے ہیں، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ علامہ صاحب نے پنجابی مسلمانوں کی توہین کی ہے۔ علامہ اقبال صاحب خود بھی پنجابی تھے اور علامہ صاحب یہ چاہتے ہیں کہ ان کی اصلاح ہو جائے۔ جو سب سے بڑی غلطی ہے اجتماعی طور پر ان میں، وہ غلطی، وہ خرابی علامہ صاحب نے ان اشعار میں ان کو دکھا دی۔ میرے محترم دوستوں بھائیوں، میں پنجاب کے مسلمانوں سے ہاتھ جوڑ کر درخواست کرتا ہوں کہ خدا کے لیے جتنے بھی سیاسی لوگ ہیں، جتنی بھی مذہبی پارٹیاں ہیں اور جتنے بھی سلسلے ہیں، ان سب کی تحقیق کر لو، اور اگر واقعی یہ اللہ والے ہیں تو تم بھی ان کا اتباع کر لو، اگر یہ اللہ والے نہیں ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے ان سے دور رہا کرو۔ میرے محترم دوستوں بھائیوں، اگر یہ اشعار اور یہ تشریح آپ کو پسند آئے ہوں تو دوسروں تک بھی پہنچا دیجیے گا تاکہ اس کار خیر میں آپ کا بھی حصہ ہو جائے۔ جزاکم اللہ۔